डोनर फटीक कौन है? डोनर फकीर की और साथ छोड़ें, आप इनको दफा करें, आप बताएं डोनर फटीक की बात। डोनर फटीक ये होता है कि जब डोनर दे दे के तंग पड़ जाता है ना, जब पै दर पै तबाही आती है, बर्बादी आती है, वो बेचारा दिए चला जा रहा है, बिलाखिर वो तंग पड़ जाता है, थक जाता है। आप देखें ना, पिछले 10-15 साल में बड़े तवातर से तूफान आते रहे, सुनामीज आते रहे, जलजले आते रहे हैं। क्या कटरीना, क्या रीटा, सुनामी, हेटी में वो हुआ, पाकिस्तान के अंदर किस कदर खौफनाक जलजला आया था अक्टूबर 2005 में। अब यहां दे दे कर तंग आ चुकी है पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी। ये एक, और ये यूएनओ की रिपोर्ट में यूएनओ ने जो वजूहात बताई है ना, एक स्लगिश और सुस्त रवि, जो एक स्लगिशनेस बताई है, उसकी बुनियादी वजह डोनर फटीग कही गई है। मैं तो आपसे सिर्फ ये कहता हूं कि फ्लड रिलीफ का काम आर्मी को सौंप। वाह जी वाह, सुभान अल्लाह, फौज को सौंप दें जी, ताकि सारा क्रेडिट फौज ले जाए। और हमारे हिस्से में क्या है? करप्शन, नाअहली, बददियानती, बदहुकूमती, इसका सारा मलबा जो है हमारी सियासी हुकूमत के सराहन पड़े। साहब, एक गुजारिश ये भी है कि रिलीफ के मामलात में, क्राइसिस मैनेजमेंट के मामलात में, ये जो सिविलियन सेटअप है ना, ये हमेशा बहुत पीछे रहा है। आपका तो फौज के साथ कोई मुकाबला ही नहीं है। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ने तो बाकायदा नाअहली का सबूत दिया है। मैंने खुद मुशाहिदा किया है, सैकड़ों सवालिया निशान थे, सैकड़ों सवालिया निशान जो ये सैलाब छोड़ गया है आपकी एडमिनिस्ट्रेशन पे। सर जी, को क्या काम है जो सिविल इंतजामिया बेचारी नहीं कर सकती? सच पूछें तो क्राइसिस सिचुएशन में इस अवाम को एक लाइन में खड़ा नहीं कर सकती आपकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन। जी सिविल इंतजामिया साडी इन्नी नलायक है जनाब, इन्नी नलायक है। क्या हकीम साहब तो कुछ भी नहीं होना सामने। इंतजामिया एडी नलायक है साडी। मेरी पाक पतन वाली फुफी बच गई मरण तो। शबाज शरीफ ने तो आटे का थैला सुटिया, ਉਹਦੇ सिर च वजा, ਉੱਥੇ मर गई। Khawateen Hazrat, we'll take a break. Stay with us. वेलकम बैक। ख्वातीन हज़रात, ब्रेक से पहले जनरल साहब बात कर रहे थे हुकूमत की क्रेडिबिलिटी और कारकर्दगी के हवाले से। सर ये बताइए कि जिस हद तक मायूसी बढ़ चुकी है, आपको लगता है कि पाकिस्तान के हालात अब भी जल्दी नॉर्मल हो सकेंगे? एक वक्त था, यूनाइटेड स्टेट्स में एक एरा है जिसे ग्रेट डिप्रेशन कहते हैं, लेकिन क्या अमेरिका उसी डिप्रेशन में पड़ा रहा? वो निकला और लीडर ऑफ द वर्ल्ड बना। इसी तरह हमारे यहां बेशुमार मिसालें ऐसी हैं, बेशुमार लीडर्स हैं, बेशुमार नेशंस हैं, बेशुमार डायनेस्टीज हैं, खानदान ऐसे हैं कि जो बहुत निचली सतह से उठे, बेशुमार दुश्मनियां, जंगो जदल, बड़े बड़े नुकसानात उठाने के बावजूद वो फिर सरफेस पे आए, फिर ऊपर गए। एक मिसाल है एक शख्स की कि मैं इस आदमी से बहुत इंस्पायर्ड हूं। ये वो शख्स है जो जिंदगी में 8 इलेक्शंस हारा था। ये शख्स बार का इलेक्शन हारा, अपनी काउंसिल का इलेक्शन हारा। इस शख्स ने बिजनेस में 2 मरतबा टोटल लॉस बर्दाश्त किया, बैंकक्रप्ट हुआ 2 दफा। 17 साल ये सिर्फ अपने कर्जे उतारता रहा। ये शख्स नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार हो गया और 6 महीने हॉस्पिटल में लगा के आया। इसके खानदान ने इसको तंबीह की थी, वार्निंग दी थी कि दुनिया का कोई काम कर लो, इलेक्शन ना लड़ना कभी, तुम हमारी बदनामी के बायस हो। लेकिन ये बाज नहीं आया। इसने नवा इलेक्शन भी लड़ा, 9th इलेक्शन जीत गया और आज दुनिया इसे अब्राहम लिंकन के नाम से याद करती है, अमेरिका के कामयाब तरीन सदूर में से एक। तो क्या हिम्मत हार दी उसने? मैं यहां पर ये कहना बहुत जरूरी समझता हूं। अगर आप लिंकन की लाइफ हिस्ट्री देखें ना, वो देखें, और पाकिस्तान की लाइफ हिस्ट्री देखें, ये आपको बड़ी आइडेंटिकल लगेगी। कदम कदम पर आजमाइशें, शिकस्त व रेख्त, बदनामी, जवाल, बीमारी, अफलास, मसाइल, लेकिन अल्टीमेटली खुदा का शुक्र है कि हम एक कौम है, आजाद कौम है। हमें सिर्फ और सिर्फ क्लिक करने की देर है। जिस दिन हम क्लिक कर गए, अब पता नहीं कब करते हैं, जूद या बदेर करेंगे जरूर, ये हमारे ईमान का हिस्सा होना चाहिए। इसलिए कि ये मुश्किलें, ये मसाइब, ये मुसीबतें आजमाइश हैं, अजाब नहीं है। आजमाइश के तौर पे लो। अगर आज आप बैठे हो अपने घरों में और आपके भाई बंद, आपका 1/4 मुल्क डूब चुका है,
آپ کے عزیز و اقارب دوست بھائی مسلمان پاکستانی بے دست و پا ہیں, بے یار و مددگار ہیں, تو یہ آپ کی آزمائش ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے اس آزمائش پہ کس حد تک پورے اتر رہے ہیں. آفتاب صاحب, ہاں جی, میرا ایک سوال ہے جناب جنرل صاحب سے. اچھا بات سنیں, یہ جرنل نہیں ہوتا, یہ جنرل ہوتا ہے, جنرل. اور سرکار میرے منہ تو ہوں جرنل ہی چڑھیا, وہ بھی کٹاؤنا جی. پڑھے لکھے لوگوں نے پتا ساڈے تے کاہدا غصہ ہے. یہ 16-17 سال سکولے جاندے رہنے نا, سویرے سویرے اٹھ کے 6:30 بجے, ماما نیند آئی ہوئی ہے, تھپڑ ماروں گی, تیار ہو جاؤ. نہیں منہ نہ کرو, چلو انہاں دے وڈیاں لوکاں دے سکولاں وچ چھٹی ہوندی ہے, بچے نو ایسی لگژری ملتی ہے. ہاں بیٹے سوئمنگ کرو, کتنی لینتھیں لگیں یار, شاباش شاباش. ہاں بیٹا بیٹ ایسے پکڑتے ہیں, بیٹ ایسے پکڑتے ہیں, اور جب فکسنگ ہو جائے پھر پاؤنڈ ایسے پکڑتے ہیں. ساڈے سکول 7 بجے ٹالی تھلے دھوپ آ گئی ہے, سکول کسیٹ کے لے جاؤ. امیراں نے بچے نے سکولاں چ کہندا وی نا ایتھے پینسل پسند نے ٹیچرز, آئندہ کرو گے ایسی شرارت ہے, اس کو کیوں آپ نے گھونسا مارا. نہیں ٹیچر تو والدین پہنچ جاتے ہیں. ٹیچرز آپ اتنے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ ہو, بچہ برائٹ ہوتا ہے, کسی اور سینس میں لے جائے, آپ نے دبکا کیوں مارا. آئی ایم سوری ٹو سے, بتائیں تو ساڈے ماں پیو کان فڑائے ہونے ماسٹر کے کولوں ابے نے لنگنا, کان فڑائے جے ادھر تے 6 اینٹاں بھی رکھو, بچے دی نہیں رکھن لگے. ایک ماسٹر صاحب پنڈ دے وچ اوئے ہوئے 6 مہینے میں مجھ نو ہوندا رہیا انہاں دی. اوئے ہوئے ایڈی میلی سی. گرمیاں چ تو چلو نہاوندا, میں آپ بھی نہاوندا ہاں, مجھ بھی نہاوندی. سردیاں چ بھی مینوں نہاونی پی گئی, میں تنگ پی گیا. 6 مہینے بعد جدوں سردیاں آئیاں ماسٹر صاحب میں کہا مجھ کنے دی جناب, تے وہ تو سستے زمانے سن. کہنا بیٹا 12,000 دی. میں کہا ماسٹر صاحب 2,000 روپیہ لا کے نا یہ پوچھل تے نلکا لوا دیو, آپ گیٹ کی رہے آپ نہاؤنی رہے. ماسٹر صاحب میں کہا مجھ نہا کے انی ٹھنڈی کری جا رہے ہو, وہ مجھ جو آئس کریم کھاندی تسی کھاندے ہو آئس کریماں, تانوں آندیاں گلاں کلفیاں کھوئے دیاں. ساڈے غریباں دے برف والے گولے ہوندے نے. بچپن چ عید والے دن جی اج بھی میں چٹا سوٹ ہی پایا, چٹا کرتا شلوار میں پایا بچپن چ, گولا چوپیا تے 3 رنگ ہوندے نے, لال ہرا تے کالا. ادھروں باں ہری ہو گئی, ادھروں لال ہو گیا, ادھروں چگا میرا کرتا کالا ہو گیا. ابے میرے نے ماریا. کیوں؟ پیپل پارٹی چ ہو گیا. میرا ایک سوال ہے جناب جنرل صاحب دے نال. جناب جنرل صاحب, ویسے جنرل صاحب ورگے بندے نے اپنے بچے دی روٹی بھی کھا لیندے نے. ہاں وہ کیویں؟ بیٹا میں ایکسرسائز کر کے آیا ہوں, ہاں مجھے بھوک زیادہ لگی ہے, تم نے کچھ نہیں کھانا, ادھر لاؤ ادھر لاؤ, تم باہر جا کے ہوا کھاؤ. باہر موزز بن کے پھرتے نہیں بچے, اپنے پوترے کا فیڈر پیجتے نہیں کھول کے. بھائی بڑا مزیدار ہے, ایسا دودھ مجھے کیوں نہیں ملتا بھائی, اتنی خوشبو اور سونف ڈالی ہوئی ہے, اچھا ہے, ہضم جلدی ہوتا ہے. جنرل صاحب ورگے معزز بندے نا, وہ جنہ ٹیبل تے کھانا نہیں لگا ہوندا سارا کھا دیں, تھوڑا تھوڑا پاؤں. ایک ڈش 6 باری کیویں چکتے نہیں. بھائی جب میں کوئٹے میں تعینات تھا یار, یہ تو مزیدار ہے. دوسری کھا گے نا یار تو واقعی ٹیسٹی ہے. مزیدار سے تو ٹیسٹی سے کو فرق ہے. تیسری بار پھر کیوں چکنا بھائی, یہ تو میری کمزوری بن گئی. چوتھی باری اسے تو نہیں میں چھوڑوں گا. تو 5ویں باری بھائی یہ کوئی نہ کھائے, اس ڈش پہ میرا قبضہ ہے. اس ڈش دے اتنے 10-12 سال پھر قبضہ رکھ دیں اپنا. اللہ یہ اس ڈش نے کو چھڑا دے تھے, یہ نہیں ڈش چھڑ دے 10 سال 11 سال 12 سال. او جی ہن تے عید حکیم صاحب پیچھے جڑے روزے لنگے نے, آتے انہوں نے روزے رکھے نے. ایک دفعہ جنرل صاحب نو بڑا روزہ لگن ڈیا سی. اچھا, تو مولوی صاحب نو آپ بلایا, اے نہیں کہ اودے کول گئے نے, اسے بلاؤ کون ہے وہ جو اذان دیتا ہے, بلاؤ اسے. وہ جو اذان